कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आखिरकार एक बहुत बड़ी मीटिंग जो है वो हुई है और वो हुई है प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और प्राइम मिनिस्टर मोदी के बीच में। 5 साल लगे 50 मिनट की इस मीटिंग को। 5 साल लगे, फॉर्मल मीटिंग है ना। वैसे तो साइड लाइन्स पे खलोते खलोते इधरों आए की हाल है तोड़ा, की हाल है मेरा, की हाल है, दैट वाज गोइंग ऑन फॉर लॉन्ग। इवन इन G20 में आपको पता है बाली में मुलाकात हुई और भी मुख्तलिफ फोरम्स पे हुई होगी, कहीं ना कहीं पे सेंट्रल एशिया में हुई होगी फॉर द SCO और द ब्रिक्स एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। लेकिन द क्वेश्चन वाज कि ये जो कजान में मीटिंग हुई है, ये समझ लें कि दिस इज कॉल्ड यू नो डिप्लोमेटिक था। ठीक है जी। दोनों मुल्कों के जो लीडरशिप है वो एक प्रॉपरली उनकी मुलाकात हुई। 5 साल के बाद 50 मिनट की मुलाकात हुई है। दोनों मुल्क एग्री किए हैं। जो चीज़ समझने वाली है इसको समझें। दोनों मुल्क एग्री किए हैं कि नॉर्मलाइजेशन की तरफ जाना है, नॉर्मलाइजेशन। और मज़े की बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी हिंदी में बोल रहे थे, शी जिनपिंग चाइनीज़ में बोल रहे थे। प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ एक लड़का बैठा था, यंग दाढ़ी वाला, वो ट्रांसलेट कर रहा था चाइनीज़ में। डॉक्टर जयशंकर जो थे, ही वॉज नॉट एक्साइटेड, थके लग रहे थे। जो धोवल साहब बैठे हुए थे वो ट्रांसलेटर की उस तरफ, वो थोड़े एक्साइटेड नज़र, या वो भी उस तरह एक्साइटेड नहीं थे, लेकिन ही वॉज वेरी एंक्शियस एंड लाइक उनके चेहरे पे हल्की हल्की इधर हंसी निकलती थी उनकी। लेकिन द क्वेश्चन इज डॉक्टर जयशंकर वाज वेरी वेरी जैसे कहेंगे ना, स्ट्रेट फॉरवर्ड, सीधा खलोता है, टॉप डिप्लोमेट है। तो बहरहाल ये जो दोनों मुल्कों ने क्या कहा है कि जनाब हमारे बगैर अमन जो है वो नहीं हो सकता। Peace is required for the bilaterals, and peace is required for for the people of the region and for the people of the world, for global peace. So इंडिया ये समझता है कि हमें इस चीज़ों में नहीं जाना। वी नीड ग्लोबल पीस। हम ग्लोबल पीस की बात करते हैं और ग्लोबल पीस के लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो क्या है? ग्लोबल पीस के लिए चीज़ इंपॉर्टेंट है कि हम आपस में एक दूसरे के साथ बात करें। अगर हमने बात ना की तो देन इट इज़ गोइंग टू बी अ प्रॉब्लमैटिक थिंग। सो वो बात करना चाहते हैं। मैं समझता हूँ कि ये आज की जो ऑप्टिक्स हैं, दिस कम्स फ्रॉम इंडियाज सीरियस डिप्लोमेसी, पेशेंस। दे हैव शोन पेशेंस डिप्लोमेसी इन डिप्लोमेसी। और जिसे कहते हैं ना कि वो लफ्ज़ तो इतने बड़े नहीं हैं, लेकिन वही बात की है जी, फॉर द पीस एंड ट्रैंक्विलिटी ऑन द बॉर्डर्स, सो ऑन सो फोर्थ। मतलब इस तरह के जो अल्फाज जो हैं, और सबसे बढ़ के बात जो है, दे हैव स्पोकन ऑन स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन। we have to keep our doors, we have to keep channels of strategic communication open। चैनल जो हैं, और इससे देखिए स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन जो होती है ना, इट मीन्स वी हैव टू टॉक ऑन एवरीथिंग, एंड वी हैव टू टॉक एट द बिगर प्लेटफॉर्म्स, एंड वी हैव टू टॉक एट द प्रेसिडेंट लेवल और द चीफ एग्जीक्यूटिव लेवल, एंड नीड्स टू कम डाउन। सो वी हैव टू टॉक ऑन एवरीथिंग। जैसे इंडिया अमेरिका को कह रहा है ना, कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, अ पार्टनरशिप विच इज रिक्वायर्ड, अ पार्टनरशिप विच इज रिक्वायर्ड कॉम्प्रिहेंसिव दुनिया के हर कोने के लिए। In the same fashion, India is asking for a strategic communication. By strategic communication, they mean that we have to talk more to avoid miscalculation. Because if we talk more, we engage more, we speak more, everyone in our system meets, the militaries meet, the diplomats meet, the civil society meet, तो उनको ये चीज़ है। और सबसे बढ़ के when it comes to, अच्छा एक लफ्ज़ है म्यूचुअल सेंसिटिविटी। इंडिया उन मुल्कों को ये कहता है, या ये चाइना को कहता है, या उन मुल्कों को कहता है जिधर चाइना का इन्फ्लुएंस ज़्यादा हो। आप देख लें सारी स्टेटमेंट्स निकाल के, व्हेनेवर देयर वाज़ अ प्रॉब्लम बिटवीन मालदीव्स एंड इंडिया, इट वाज़ अ वर्ड म्यूचुअल सेंसिटिविटी। ठीक है ना जी? कि मतलब आपके भी जो मसले हैं और हमारे मसले हैं, इनको आएँ एड्रेस करें, हमारा भी मसला देखें। ठीक है? सो म्यूचुअल रिस्पेक्ट एंड म्यूचुअल सेंसिटिविटी की वो बात करते हैं। मुझे ऐसा लगता है, मैं ये जो देख रहा हूँ अ, अ, कि मेरे लिए जो है ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है जनाब? और 2020 से जब से ये चीज़ें चली थी, अब देखें इंडियन साइड ने ये इस चीज़ को
میں بات بتاؤں پرائم منسٹر مودی کے لیے بہت بڑا تماشا بن گیا ہوا تھا، طوفان تھا یار یہ، کہ مطلب روزانہ جی چین نہ مسئلہ ہے، چین سے مسئلہ، اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے او جناب ساڈا علاقہ قبضہ کر کے لے گئے چینی. اب اب نریندر مودی and Jay Shankar are more confident when it comes to the foreign policy front. It means we have a leadership. We have a leadership which can resolve issues. So اچھا یہ چیزیں ویسے صحیح بات ہوتی ہے کہ جب چھوٹی سی چیز ہو نا میڈیا اس لیے رولا پا دینا پڑھ لو کر دینا بٹ when the diplomats I was listening to Jay Shankar the other day and he said that you have to see the full circle. یہ نہیں ہے کہ ابھی چیزیں خراب ہوئی ہیں، وہ ایک سائیکل ہوتا ہے، اس سائیکل کے بعد چیزیں بہتر ہوتی ہیں. سو بیسیکلی ہی واز ریفرنگ اٹ ٹو کینیڈا اینڈ ہی ریفرڈ اٹ ٹو چائنا. چائنا کو 5 سال لگے وہ سائیکل چینج ہونے میں. اب کینیڈا کے ساتھ آج حالات خراب ہیں، اگلے 4 سال میں 3 سال میں 2 سال میں چیزیں بہتر ہو جائیں گی. سو need not to panic, we have to look at the full situation, full picture. And یہ بات بھی صحیح ہے. The people who are at the helm of the affairs, they have a more clarity. They look things from a bigger lens. نہ کہ وہ جس طرح ایک محاورہ ہوتا ہے نا نیم حکیم اس کو کہتے ہیں جس بیچارے کو پتہ کچھ نہ ہو اور وہ کوئی ڈاکٹر بن جائے اور کسی نے گولی دے دے، کسی نے ٹیکہ لا دے، کسی نے انجیکشن کر دے. سو یہ نہیں ہونا چاہیے. بہرحال یہ جو مودی شی سمٹ ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ اس سینس میں ہے کہ دونوں ملکوں کی ڈس انگیجمنٹ ہوئی. مودی صاحب کا گھر میں قد کاٹ بڑھ گیا اور نے کہا بھائی جان میں مسئلے حل کر سکتا ہوں. میں نیرا پاکستان دے نال جڑی لڑائی شروع کیتی ہے نا وہ بھی کسی مقصد کے لیے. دس از a message of Prime Minister Modi and Jay Shankar and Amit Shah and Rajnath Singh to the Indian people is that we have to tell Pakistan کہ آپ سے ہم بات کریں گے لیکن تھوڑا ٹھہر کے، ابھی نہیں. ہاں جی کر لیتے ہیں بات آپ سے، انتظار کریں آپ. بٹ فار دا چائنا انہوں نے انتظار نہیں کیا، انہوں نے کہا چلو شروع ہو جاؤ. ٹھیک ہے نا جی. سو مجھے ایسا لگتا ہے واٹ آئی انڈرسٹینڈ از کہ یہ جو چیز تھی کہ جسے کہیں گے نا کہ ایک تو ڈس انگیجمنٹ ہو گئی، پرائم منسٹر مودی کے کاٹ بڑھ گیا. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا یہ ہے کہ نریندر مودی نے کہا ہے کہ ہر چیز کا ایک سائیکل ہے، وہ چیزیں خراب ہوں تب بھی ویٹ کرنا پڑتا ہے، انتظار کرنا پڑتا ہے، ایسی چیزیں نہیں ہوتی. اور اب ایک چیز امپورٹنٹ ہوئی ہے کہ دونوں ملک اپنے اسپیشل ریپرزینٹیٹو بھیجیں گے باؤنڈری کویسچن کے اوپر. اس کا مطلب ہے پورا مسئلہ حل نہیں ہوا. So it means Chinese has not given them everything they were asking for. So یہ جو اسپیشل ریپرزینٹیٹیوز آ رہے ہیں انڈیا چائنا باؤنڈری کویسچن کے اوپر وہ بہت جلد ملیں گے. این ارلی ڈیٹ کہ مطلب جلدی ملیں گے. ارلی ڈیٹ کا مطلب ہوتا ہے جدو ٹائم لبا. ٹھیک ہے. سو یہ جو چیز ہے مینجمنٹ کرنا بارڈر کے حوالے سے، اور سو اس کا مطلب ہے کہ چیزیں اس طرح نہیں ہوئی لیکن ڈیفینیٹلی یہ ہوئی ہیں. اور فورن منسٹرز بھی ملیں گے اور بائی لیٹرلز بھی ہوں گے اینڈ آل دیٹ. دیکھیں یہ چیز ہوتی ہے کہ آپ کا جو آپ کا ایڈورسری ہے نا ہی وانٹس ٹو لک یو فرام اے سیریس لینس، وہ سیریس لینس سے دیکھنا چاہتا ہے. سو یہ اب انڈین سائڈ جو ہے نا وہ سمجھتی ہے کہ اچھا ایک چیز آپ کو مانے، شی جن پنگ اینڈ مودی ڈیڈنٹ میٹ وین حالات ٹھیک نہیں تھے. آن ٹیکٹیکل لیول جب چیزیں اس طرح بہتر نہیں تھی تو وہ نہیں ملے وہ. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ وہ نہیں ملے. مودی صاحب نے نہیں کیا. میں مطلب یہ ہوتا ہے بڑے ملکوں میں، یہ ہوتا ہے بڑے لیڈرز میں، یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں صرف تصویروں کے لیے ہم نے نہیں ملنا، گیو اس سم تھنگ کنکریٹ. اینڈ دس واز واٹ وہ کہہ رہے تھے، کیا نام ہے اس کا، چائنیز کہتے ہیں یہی انڈینز کہتے تھے ہمیں کچھ کنکریٹ دو. ٹھیک ہے. سو انہوں نے اپنے مسئلے بھی حل کر لیے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ملٹی پولر ورلڈ کے لیے کام کرنا چاہیے. اینڈ انڈیا نے ایک لفظ بڑا زبردست کوئن کیا، ملٹی پولر ایشیا. مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں آپ کو کہہ رہے کہ آپ گلوبل when it comes to the great parts competition this is a multi polar world, but when it comes to Asia تو ہر چیز انڈیا چائنا اکیلے ہی لے جائے. سو ملٹی پولر ایشیا. ٹھیک ہے. میں نے ویسے یہ ورڈ پہلی دفعہ سنا ہے، ملٹی پولر ایشیا. ٹھیک ہے نا جی، کہ ہمیں ایشیا کو ملٹی پولر ہونا چاہیے، یعنی کہ انڈیا اور چائنا مل کے پاور شیئر کریں
اسی لیے تو میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں کہ انڈیا نے یہ جو گلوبل ساؤتھ کی سمٹ کراتا ہے نا سالانہ، اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ چائنا کے مقابلے میں ایک پیرلل فریم ورک کریٹ کریں، ٹھیک ہے؟ لیکن ظاہری بات ہے کہ جو بھی ہو جیسے بھی ہو، اتنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا چیزوں کو لے کے چلنا، ٹھیک ہے نا؟ اٹس ناٹ دیٹ ایزی تھنگ. یہ کوئی وہ چیز نہیں ہے کہ جسے کہیں گے نا کہ ایک اٹس ناٹ این اوور نائٹ کی گیم نہیں ہے یہ. لیکن آپ نے ایک چیز دیکھی، اگر وہ آپ دیکھیں when پرائم منسٹر مودی کیم ان دا ہال اور ان دا روم جہاں پہ پریزیڈنٹ شی جن پنگ تھے، تو مودی صاحب نے ہاتھ کیا آگے، تو شی جن پنگ نے ہاتھ نہیں ملایا وہاں پہ، انہوں نے اشارہ کیا کہ آؤ وہاں پہ چلیں جہاں پہ جھنڈے ہیں دونوں ملکوں کے، وہاں پہ گئے، وہاں پہ جا کے انہوں نے ہینڈ شیک کیا، تو مودی صاحب نے ایسے ہینڈ کیا لیکن پھر تھلے کر لیا. سو اٹ مینس اٹ واز ناٹ ڈیسائیڈیڈ. یا ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں ایسے موقعوں کے اوپر، یہ کوئی وہ اتنی بڑی اٹس ناٹ اے بگ، وہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے یہ، کہ ہو جاتا ہے، یہ چھوٹیاں موٹیاں گلاں ہو جاندیاں ہوندیاں نے بڑے بڑے شہریں. بہرحال دا پوائنٹ از کہ یہ جو اسٹریٹجک کمیونیکیشن کی بات کی ہے انڈین نے، ملٹی پولر ایشیا کی بات کی ہے جناب، ٹھیک ہے جی. اور دوسرا یہ ہے کہ بارڈر ایشو ابھی پورا ریزالو نہیں ہوا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی تھنک چائنا گیو انڈیا سم تھنگ ٹو ٹاک. چائنا نے کہا انڈیا کو کچھ دو تاکہ ان کے ساتھ بات کی جا سکے. ون تھنگ انڈیا گیو چائنا سم تھنگ ویئر بوتھ کین سٹ، بیکاز چائنیز نہیں چاہتے کہ انڈیا کمپلیٹلی ویسٹ کے ٹریپ میں آ جائے. دیکھیں فار اے مومنٹ میں آپ کو ایک چیز کا انالائز کر کے دوں. فار اے مومنٹ American engagement in Ukraine and Middle East did hamper, did stop America's investment in Indo-Pacific. And this was something which was very good for the Chinese. کیوں؟ ایک میسج امریکہ کے بارے میں یہ چلا گیا کہ بھائی اگر مڈل ایسٹ میں کچھ ہو گیا تو یہ انڈو پیسیفک کو ٹائم نہیں دے سکتا، اگر یورپ میں کچھ ہو گیا تو یہ انڈو پیسیفک کو ٹائم نہیں دے سکتا. اب یہ امریکہ کے بارے میں امیج بنا ہے کہ بھائی اٹ کی ناٹ فائٹ آل وارز. اٹس ناٹ کہ جی ادھر بھی لڑ رہے ہیں ادھر بھی لڑ رہے ہیں، اسٹریچ ہو جاتے ہیں. ابھی امریکنز نے اپنے ریسورسز ڈپلوائے کرنے تھے انڈو پیسیفک میں، یا دے ور ان اے پروسیس آف ڈپلائنگ دا ریسورسز، اینڈ ادھر مڈل ایسٹ میں کٹا کھل گیا. اینڈ دین اٹ واز وہاں پہ ادھر یوکرین میں وہ معاملات خراب ہو گئے. وین بائیڈن کیم ان آفس دی انٹائر جاب، I met someone in the State Department and I had a conversation on this. انہوں نے کہا ہمارا جو ٹاپ پرائورٹی یہ تھی that Biden should not talk more on Middle East. جیسے وہ آیا تھا، کیا نام تھا، ٹرمپ، وہ آندے پہلے اسرائیل ٹر گیا، سعودی عرب ٹر گیا، ٹھیک ہے جی. سو یہ ایک چیز تھی. میں ویسے آپ کے ساتھ یہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں، انڈیا یو اے کی بھی بات کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن پہلے یہ اس کو ذرا کمپلیٹ کر لیں. یہ بڑی زبردست ایک انیشیٹو ہوا ہے. اور ایک تو ابھی یہ جو پرائم منسٹر مودی والا انیشیٹو ہے کہ سو اٹ مینس کہ مودی صاحب نے چین کو اسپیس دی ہے، چین نے مودی صاحب کو اسپیس دی ہے، اور دونوں نے ایک دوسرے کو کہا ہے کہ ٹھیک ہے لیٹس موو آن. سو وہ انڈیا کو بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یو گیٹ ان کوڈ، آپ کوڈ میں چلے جاتے ہو. دیکھیں وہ کہتے ہیں نا، میں بار بار یہ کیوں چیز کہتا ہوں، if you want peace be prepared for war. Had India not prepared for drones, had India not bought Rafales, had India not bought the S-400s from Russia, had India not invested on this Atmanirbhar Bharat, had India not shown intention for this indigenous arms development کے اوپر، تو چائنیز would not have taken serious. مودی صاحب کی اپروچ 2020 میں تھی نا، اٹس اوکے کوئی مسئلہ نہیں، خیر ہے ویکھی جائے گی، رہن دو کر لوں گے، مطلب نیڈ ناٹ ٹو انویسٹ آن ڈیفینس دا وے دی انڈین اسٹریٹجک کمیونٹی یا جرنیل انڈینس کہہ رہے تھے. تو انہوں نے کہا نہیں کوئی لوڑ نہیں، خیر ہے کوئی نہیں، انہوں کو بھی بم نے، ساڈے کو بھی بم نے، مسئلہ ہی کوئی نہیں، ٹینشن نہیں لینے کا، ٹھیک ہے. لیکن لیٹر آن وین دا چائنیز سائڈ، وہ تو پھر گلوان میں جب چیزیں خراب ہوئیں تو مودی صاحب کو نہیں تھا پتا کہ میں جو گلوان میں چیزیں کروں گا، سوری لداخ کے حوالے سے، یا اس کا جو یونین ٹیریٹری کا جو اسٹیٹس بدلیں گے، سارا کچھ ہوگا، بدلیں گے تو معاملات خراب ہو جائیں گے. وہ تو شی جن پنگ نے کیا یہ کیا کر رہے ہیں،
सो वहाँ पे जाके थोड़े-से मामलात बिगड़े। बहरहाल ये जो स्ट्रैटेजिक कम्युनिकेशन है, मेरे लिए ये बड़ी इम्पोर्टेंट है कि स्ट्रैटेजिक कम्युनिकेशन के रास्ते खोलें। मल्टीपोलर एशिया की बात की है उन्होंने, और वो कह रहे हैं कि आपने बंदे भेजे और हम भी अपने बंदे भेजते हैं और चीज़ों को मूव ऑन करें। इंडियन कारोबारी लोगों का, पंजाबी कहते हैं ना, साह निकला है। उन्होंने शुक्र किया। द रीज़न इज़, देखिए अब क्या होगा, मैं आपको नेक्स्ट लाइन बताता हूँ। 1 एयरलाइन्स चलेंगी आपस में, ठीक है? और चाइनीज़ बिज़नेसमैनों की भी जान निकली हुई थी। वो उनको पता चलता है इतनी बड़ी मार्केट है यार इंडिया, इतना पैसा मिल सकता है। $100 बिलियन तो इंडिया, चाइनीज़ इंडिया से लेके जाते हैं सालाना। $100 बिलियन, $100 बिलियन, इतना बड़ा पैसा है। आपकी सोच है, एवें नहीं शी जिनपिंग आके बैठ गया। सो सबसे पहले तो ज़ाहिर बात है एयरलाइन्स खुलेंगी। आपने कभी नोट किया है जो चाइनीज़ डिप्लोमेट्स हैं इंडिया के अंदर, उनकी लैंग्वेज बड़ी ढिली हो गई है, मतलब वो बड़े रिकन्सिलिएटरी टोन में बात करते हैं। रिकन्सिलिएशन वो नॉर्मली, देखें, इट्स द जॉब ऑफ अ डिप्लोमेट। डिप्लोमेट जिस अंदाज़ से बात करते हैं ना, उस अंदाज़ से पता चलता है उनकी हुकूमतें क्या सोच रही हैं, ठीक है? अगर वो बात नहीं करते तो उसका मतलब है हुकूमत कह रही है कि वेट एंड वॉच। अगर वो पोली-पोली बातें कर रहे हैं, आपको वेलकम कर रहे हैं, हेलो हाय कर रहे हैं, "की हाल है तुहाडा, की हाल है, साडा की हाल है?" देन इट इज़ समथिंग एल्स। अगर जैसे रिसेंटली रशियन एम्बेसडर ने इस्लामाबाद में कहा जी कि हम पाकिस्तान की इंटरनल सिचुएशन को देख रहे हैं। अच्छा, सारा पाकिस्तान परेशान हो गया, ये क्यों कह रहा है? उसकी वजह ये है कि उनको ये था कि कहीं ये ना हो कि इंडी पाकिस्तानी जो है लीडरशिप ये कहीं कोई असलई-शसलई यूक्रेन को भेज दे या कुछ और ना करना शुरू कर दे, या अमेरिका के अंडर प्रेशर ना आ जाए। तो मतलब दे हैड दिस माइंडसेट। सो चाइनीज़ एम्बेसडर जो है ना, वो थोड़े से ढीले हुए हुए थे, और वो इसीलिए हुए हुए थे कि उनको अंदाज़ा था कि इसकी क्या इम्प्लीकेशन जो हैं वो हो सकती हैं। बहरहाल अब आप देखेंगे कि सारे का सारा जो है वो सिचुएशन बेहतर होगी, ठीक है? मोदी साहब की घर में पॉपुलैरिटी बढ़ेगी। मोदी है तो मुमकिन है कि जो नारे हैं, वो और तेज़ लगेंगे। मोदी है तो मुमकिन है कि नारे और तेज़ लगेंगे, और वो इसीलिए तेज़ लगेंगे ना, जिसे कहेंगे ना कि उनको पता है इस चीज़ का कि नारे कि जी मोदी साहब ये कर सकता है सारा कुछ। मोदी की ये कैपेसिटी है। ठीक है ना जी? सो आपने देखना है कि अब चीज़ें एस्केलेट नहीं होनी, अब फ़ौजियों को थोड़ा-सा हौसला मिला है। लेकिन एक चीज़ मैं बात बताऊँ, जो 1 लाख बंदा इंडिया ने एलएसी के ऊपर भेज दिया, वो कहाँ खड़ा है? वो तो उधर ही खड़ा है। उसके बारे में तो नहीं कहा कि जी फ़ौजें निकाल लें। वैसे भी टेक्निकली एक 2 मुल्क एक-दूसरे को थोड़े कह सकते हैं कि फ़ौजें। वो जो चाइनीज़ ने उधर कोई पता नहीं कितने हज़ार पिंड बना दिए हैं, गाँव बना दिए हैं बॉर्डर के ऊपर, एलएसी के ऊपर, वो तो उधर ही है ना, वो तो कहीं नहीं गए हुए। ठीक है? सो मुझे ऐसा लगता है कि इट्स अ सॉर्ट ऑफ जिसे कहेंगे ना कि एक एक डिफरेंट चीज़ है। एक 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 चीज़ है अ अ, जिसको मैं समझता हूँ कि अभी डिसएंगेजमेंट नज़र आनी है। मुझे डिसएंगेजमेंट नज़र नहीं आ रही। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ सिचुएशन बनी है कि बात करें, लेट्स टॉक। ठीक है ना जी? अभी सिर्फ़ डिस्कशन हो रही है कि गलबात करिए, आएँ बात करें। अभी वो सारे रास्ते तय होने हैं, लेकिन दोनों मुल्कों के लिए मैं समझता हूँ कि उनका सुख का साँस निकला है। इंडियंस का भी सुख का साँस निकला है। वो इसलिए साँस निकला है कि यार दे कैन शो मच मोर थिंग्स टू जिसे वो कहेंगे ना, अ, ये यार हमारा भी बस बात ख़त्म करें। चीनियों को भी ये है कि यार बात ख़त्म करो, ये ना हो कि इंडियंस जो है ना, इंडियन स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी करके ऑलरेडी वो अमेरिकन्स को पुश कर रहे हैं, ठीक है ना? जो मुझे नज़र आ रहा है। तो ठीक है, ये चीज़ चाइनीज़ समझते हैं कि हमारे लिए एक अपॉर्च्युनिटी है। इंडिया का नेचुरल बिहेवियर है, लेकिन चाइनीज़ के लिए अपॉर्च्युनिटी है कि इसी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी में हम, एंड देन बीच में पुतिन साहब भी पड़ गए। ठीक है? पुतिन, शी जिनपिंग एंड नरेंद्र मोदी की अगर कोई ट्राइलैटरल समिट हो जाए ना, तो फिर एक वेस्ट के अंदर एक बड़ा वबाल उठेगा। उन्होंने कहना नहीं, मोदी हमारे हाथ से निकल गया, ठीक है? लेकिन जिस पैमाने पे, जिस लेवल पे बायलैटरल वो जिसे कहते हैं ना शिप है अमेरिका का, इंडिया का, और जिस अंदाज़ से अभी जैसे जर्मन चांसलर अभी आ रहे हैं आजकल,
چائنا انڈیا پہنچ رہے ہیں اور سننے میں آ رہا ہے وہ صرف اسی لیے آ رہے ہیں کہ یار ذرا تھوڑا جا لا ٹھیک کرو یہ نال اینو پھڑو مودی صاحب نو، یہ زیادہ نکل گیا وہاں پہ، ان کے ہاتھ میں نکل گیا، ٹھیک ہے نا جی، یہ ان کے ہاتھ میں نکل گیا یہ چیز، وہ دے آر لوکنگ انٹو اٹ، بٹ لیٹس سی اس کو کیسے، اس کو دوبارہ اسٹڈی کریں گے، اس کو کرنے کی ضرورت ہے کہ مودی شی جن پنگ ملاقات جو ہے وہ کیسے چلتی ہے، کیسے دیکھی جاتی ہے۔